रे समाप्त करने से कबल एक बात ज़हन में रखिए। वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हर जगह के लिए, लेकिन खुसूसियत के साथ इस जगह की बात कर रहा हूँ। आज की जो महफिल जनाब सैयद सलीम शाह साहब, सैयद फरुख शाह साहब और उनके अहले खाना ने सजाई है, यहाँ इस मकाम पर पीछे जो कमरा बनाया है शाह साहब ने, इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुंह मुबारक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये अकीदा है कि हुजूर अपनी हर महफिल में मौजूद होते हैं, लेकिन खुसूसियत के साथ यहाँ तो सरकार का मुंह मुबारक मौजूद है। अब आप इस शेर को समाप्त फरमाएं। ज़ाहिरी आँख से देखने वालों, ज़ाहिरी आँख से देखने वालों, चश्मे में बसीरत खोल के दे महसूस ये होगा कोई यही है। फिर तो जलवा सारा मकान है, रोशन रोशन क्योंकि मकी है, जगमग जगमग सारा मकान है, सारा मकान है, सारा मकान है, रोशन रोशन जब से उनके दर पर झुकी है, रोशनी की दिल कश सी मिली है। जब से उनके दर पर झुकी है,
کش سی ملی ہے دل کی عقیدت کے سجدوں سے میری جبی ہے جگمگ دل کی عقیدت کے سجدوں سے میری جبی ہے جگمگ جگمگ نور نبی شاہد ان کو رب نے کہا ہے شاہد ان کو رب نے کہا محکم محکم میرا یقین ہے جگمگ جگمگ میرا عقیدہ محکم محکم میرا یقین ہے جگمگ جگمگ نور نبی میری ریاض حقیقت ہی کیا میں تو ہوں ایک ناچیز سا بندہ میری ریاض حقیقت ہی کیا نعت نبی کے نور سے میرے دل کا نگی ہے جگمگ جگمگ نعت نبی کے نور سے میرے دل کا نگی ہے جگمگ جگمگ نور نبی میری ریاض حقیقت کیا میں تو ہوں ایک ناچیز سا بندہ نعت نبی کے جگمگ جگمگ نور